أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك لربك وانحر إن شانئك والأبتر. هلا أعوذ بالله سيدنا رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. والأبتر. अब सुनाओ, आप सही सुनाओ, अब खुद से सुनाओ. अऊज़ु बिल्लाह. सुनाओ ना. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. चले ना. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. चलो सुनाओ. इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानियका हुवल अबतर. वीडियो को क्या वीडियो को लाइक बोलो ना. वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना.